अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और मज़े में होंगे, और हम आपके मज़े को दोबारा करने के लिए ले आए हैं आपके सिलसिलेवार नावल मेरा सितमगर मेरा मसीहा, एपिसोड नंबर 12, जिसको आपके लिए तहरीर किया हुमा कुरैशी ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और नई वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं मेरा सितमगर मेरा मसीहा की एपिसोड 12 की तरफ। फरियाल वो रूम में दाखिल हुई तो फरियाल सोफे पर बराजमान खोई खोई सी खिड़की से बाहर का मंजर देखने में मगन थी। जी मामा, वो चौंक कर मुतवज्जा हुई थी। बेटा, तुम्हारे बाबा कह रहे हैं कि तुम एक बार फिर शर्जील के प्रपोजल के बारे में सोच लो। वो साथ बैठती संजीदगी से गोया हुई थी। आप लोग मुझे सिर्फ इसलिए फोर्स कर रहे हैं ना क्योंकि अब वो हमारे बिजनेस पार्टनर हैं। फरियाद शिकवा कुनाल लहजे में बोली। बकवास नहीं करो, हमें वो वैसे भी बहुत पसंद है, आखिर बुराई ही क्या है उस बच्चे में। इस बार वो ज़रा गुस्से में बोली। और मैं पूछती हूँ कि अच्छाई ही क्या है इस बच्चे में। फरियाल भी दुबदू हुई। फरियाल, बच्चों जैसा रवैया अख्तियार ना क्या करो, इतने अच्छे रिश्ते रोज़ रोज़ नहीं आया करते। वो ज़रा सख्ती से बोली, जो समझने को तैयार ही नहीं थी। मामा, जब मैं एक बार इनकार कर चुकी तो आप लोग मुझे बार बार क्यों फोर्स कर रहे हैं। इस बार वो वाकई जच हो गई थी, क्योंकि हम चाहते हैं तुम दिमाग से सोच समझ कर दुरुस्त फैसला करो, समझी। उनके घूर कर बोलने पर वो रुख फेर गई। मैं इस प्रपोजल के बारे में कुछ सोचना नहीं चाहती, वो नखुअत से बोली। क्या तुम किसी और में इंटरेस्टेड हो? वो मशकूक हुई। आपकी सुई सिर्फ इसी बात पर क्यों अटक गई है, जबकि मैं बारहा कह चुकी हूँ कि ऐसा कुछ भी नहीं है। वो गुस्से से बोलती निश्चित छोड़ गई। तो फिर इनकार की कोई मज़बूत वजह भी तो बताओ। वो भी पीछे हटने को तैयार नहीं थी। मैं ऐसा नहीं चाहती। क्या मेरी बात की, मेरे फैसले की कोई वैल्यू नहीं है? वो बरहमी से बोलती सवानिया नज़रों से बोली थी। फ़िलहाल हम शर्जील के घर वालों को ना तो इनकार कर रहे हैं ना ही इकरार। जानती भी हो, तुम्हारे इनकार के बावजूद अहमद साहब ने ख़ुद तुम्हारे बाबा से रिक्वेस्ट की है कि हम तुम्हें इस रिश्ते के लिए राज़ी करें। शर्जील पसंद करता है तुम्हें, मगर फिर भी अगर तुम ज़हनी तौर पर तैयार नहीं हो तो कुछ वक्त ले लो, आराम से तसल्ली से सोच कर बताना। वो मुतवाज़िन लहजे में गोया हुई थी। मामा यार, वो बेजार हुई। बस फरियाल, उनकी तंबी पर वो खामोश हो गई। और हाँ, शर्जील का इस कदर ख़तरनाक एक्सीडेंट हो गया था। वक्त मिले तो ज़रा यादत ही कराना बच्चे की। सानिया कई बार तुम्हारे बारे में पूछ चुकी हैं, मुझसे तो नज़रें भी नहीं मिलाई जा रही थी। उनके इस कदर खुलूस पर शर्मिंदगी महसूस हो रही थी मुझे। वो जाते जाते पलटी थी, जबकि वो लब भेजती रुख फेर गई। मामा, हैदर भाई कब तक वापस आएंगे? रिमशा किचन काउंटर के नज़दीक हाई चेयर पर बैठी मोबाइल पर उंगलियां फेरती ज़रा मसरूफ़ से अंदाज में बोली थी। आ जाएगा। तुम्हारे बाबा बता रहे थे कि उन्होंने ख़ास तौर पर हैदर को भेजा है ताकि वो अभी से बिज़नेस की बारियों को खुद समझ सके। साइमा बेगम आज खुद किचन में मौजूद रात के खाने की तैयारी कर रही थी। अच्छा, वो सर हिला गई। मामा, आप जानती हैं फरियाल के लिए शर्जील अहमद का रिश्ता आया है। रिमशा मोबाइल साइड में रखती याद आने पर बोली थी। जानती हूँ, और ये भी मालूम है कि फरियाल बीबी ने रिश्ते से इनकार कर दिया है। वो न जाने क्यों तल्ख हो रही थी। मामा, रिमशा को अपनी माँ का लहजा खटका था। अब देखो ना, इतने बड़े बिजनेसमैन का रिश्ता आया है मोहतरमा के लिए, और उन्होंने 1 सेकंड में मना कर दिया। अगर मैं होती तो पहली फुर्सत में तुम्हारे लिए हाँ कर देती। रमशा अपनी माँ की गैर मुतवक्का बात पर उछल कर रह गई। मामा, क्या हो गया है आपको? आप ऐसा सोच भी कैसे सकती हैं? वो प्रपोजल फरियाल के लिए आया है तो मैं कहाँ से बीच में आ गई? रिमशा को हैरत अंगेज झटका ही तो लगा था। इतना हैरान क्यों हो रही हो? फरियाल की जगह तुम भी हो सकती थी। वो रुख फेर गई थी। ओ गॉड मामा, आप तो ना बस। खैर ये बताएं कि आपने फरियाल के रिश्ते वाली बात हैदर भाई को बताई है? रिमशा आंखें मींच कर खुद पर जब्त करती बात का रुख फेर गई। नहीं, और उस बेवकूफ़ को बताने की ज़रूरत भी नहीं है। पहले ही फरियाल की माला पड़ता रहता है, भागा चलाएगा अपनी प्यारी दोस्त को शर्जील अहमद के प्रपोज़ल के लिए कायल करने।
वो नखुअत से बोली थीं। फरियाल जो रिमशा से मिलने के लिए आई थी, मुलाजमा के बताने पर वो किचन में ही चली आई थी, मगर किचन से आती आवाज़ों पर वो ठिठक कर ठहर गई थी। वो और भी न जाने क्या क्या बोल रही थी, मगर वो जिस खामोशी से आई थी ऐसी ही खामोशी से वापस भी निकल आई थी। फरियाल बेड पर चितलेटी छत को घूर रही थी। जब ही मोबाइल की आवाज़ पर वो चौंक कर होश में आई। साइड टेबल पर रखा मोबाइल चेक किया, जहां जाविया कॉलिंग जगमग कर रहा था। हेलो, कैसी हो फरियाल? वो कोहनियों के बल उठ बैठी थी। मैं ठीक हूँ, तुम बताओ, सब खैरियत थी? वो ज़रा तफ्तीश भरे लहजे में गोया ही। हाँ, सब ठीक है। दरअसल मैं चाह रहा था कि वो मज़ीद भी कुछ बोल रहा था। फरियाल ने तवज्जो से सुनकर मुस्कुराहट छुपाई थी। अच्छा, और इस एहसान के बदले मुझे क्या मिलेगा? वो शरारती लहजे में गोया हुई थी। हाँ, अच्छा, चलो डन हो गया। फिर तुम अपनी शर्त याद रखना। फरियाल, तुम मुझे फजूल में उठाकर यहाँ ले आई हो। यार मतलब आज मेरा बिल्कुल भी बाहर जाने का दिल नहीं कर रहा था। रिमशा रेस्टोरेंट की सीढ़ियाँ चढ़ती मुसलसल झंझलाहट का शिकार थी। उफ, चुप कर जाओ रिमशा। अगर आज का दिन तुम मेरे साथ गुजार लोगी तो कोई क़यामत नहीं आ जाएगी। मुसलसल एक ही गर्दान पर फरियाल ने सिर छोकर घूरा था। यार मगर मेरा दिल नहीं था ना। उसके सख्त लहजे पर वो ठंडी पड़ गई थी। खैर जाने दो, यहाँ आओ मेरे साथ। तुम्हारे इन्हीं नखरों की वजह से मैंने हमारे लिए अलग से टेबल रिजर्व करवा रखी थी। वो उसी लिए रेस्ट से ज़रा हट कर एक कॉर्नर की टेबल पर ले आई थी। वो दोनों इस वक्त ओपन एयर रेस्टोरेंट में मौजूद थीं। रात का अंधेरा बढ़ चुका था, जबकि हर जानिब फैली पीली सी रोशनी में तबीयत पर खुशगुन असरात मुरतब हुए थे। रिमशा भी किसी हद तक माहौल की खुशगवारी में घुसी गई थी। लेडीज़ एंड जेंटलमैन, पे अटेंशन प्लीज़। माइक में गूंजती आवाज़ पर वो दोनों मुतवज्जह हुई थीं, जबकि फरियाल मुस्कुराहट जब्त करती मोबाइल पर मसरूफ़ थी। आज की शाम एक बहुत ही खूबसूरत नाज़रीन के नाम, और इस खूबसूरत सी शाम को अपनी सहरंगेज़ आवाज़ से चार चांद लगाने आ रहे हैं जाविया फारूकी। जी हाँ, आपके हमारे फेवरेट सिंगर, जिन्होंने रातों दिन ही अपने एक वायरल सॉन्ग की बदौलत शोहरत की बुलंदियों को छू लिया है। तो वेलकम करें जाविया फारूकी। सामने बने स्टेज पर बैंड वालों के साथ हाथ में माइक थाम कर खड़े जाविया को देखकर रिमशा ने अचंभे से फरियाल की जानिब देखा था, जबकि माहौल में शोर सा मच गया था। जो आंखों में जुगनू की सी चमक लिए अब गिटार उठाकर गले में डाल रहा था। फरियाल, वो एक झटके से उसकी जानिब घूमी। ब्लैक ड्रेस पैंट के साथ सफ़ेद शर्ट पहने, सिल्की बालों में हाथ फेरता वो बेचैन निगाहों से उन्हीं की जानिब देख रहा था, जो शायद बहस व मुबाहिसे में मसरूफ़ थी, मगर वो जानता था फरियाल उसे कायल कर ही लेगी। रिमशा प्लीज़ थोड़ी देर बैठ जाओ बस, ये सब कुछ जाविया ने स्पेशली तुम्हारी वजह से अरेंज करवाया है। फरियाल के मन्नत भरे लहजे में हाथ पर हाथ रखने पर वो लब भेजे बैठी रही थी, जब ही जाविया की मधुर आवाज़ के सुरीले बोल समातों से टकराए थे। कहानी सुनो, ज़बानी सुनो, हमें प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, दीवाना हुआ, मस्ताना हुआ, तेरी चाहत में कितना फसाना हुआ, तेरे आने की खुशबू, तेरे जाने का मंजर, तुझे मिलना पड़ेगा, अब ज़माना हुआ। सदाएं सुनो, जफ़ाएं सुनो, हमें प्यार हुआ था, इकरार हुआ था, है तमन्ना हमें तुम्हें दुल्हन बनाएं, तेरे हाथों पे मेहंदी अपने नाम की सजाएं, तेरी लेने बनाएं, तेरे सदक़े उतारें, है तमन्ना हमें तुम्हें अपना बनाएं। नहीं मुश्किल वफ़ा, ज़रा देखो यहाँ, तेरी आँखों में बसता है हमारा जहाँ। कभी सुन तो ज़रा जो मैं कह ना सका, हमारी दुनिया तुम ही हो, तुम ही आसरा। दुआएं सुनो, सजाएं सुनो, हमें प्यार हुआ था, इकरार हुआ था। आंखें बंद किए अपने इर्द गिर्द के मंजर से बेनियाज गिटार के तारों को धीरे से छेड़ता वो बहुत दिल से गुनगुनाने में मसरूफ़ था। ये सिर्फ गाना था या उसके दिल की आवाज़? रिमशा खोई खोई सी उसका चेहरा तक रही थी। ठंडी हवा के पुरकैफ झोंके, माहौल में सुरों की धीमी सरगोशियाँ, हर शख्स सुरों के संग महफ़ बस गुनगुनाने में मगन था। जाविया ने एक फेमस सिंगर के सॉन्ग की बेहतरीन लाइंस गुनगुनाई थीं, जो आजकल हर दूसरे बंदे के लबों पर कब्जा किए बैठी थीं।
زاویہ کے ساتھ ساتھ سارا ہجوم تھا جو اس کی دلکش آواز میں کھویا ساتھ ساتھ مگن سا گنگنا رہا تھا۔ کچھ لمحوں کے لیے رمشا بھی مبہوت سی زاویہ کی آواز کے سحر میں کھو سی گئی تھی، جو آنکھیں بند کیے پورے دل سے گنگنا رہا تھا۔ ڈیڈیکیٹڈ ٹو یو مائی لو۔ گانے کے اختتامی لفظوں کے ساتھ وہ محفل کو اپنے سحر سے آزاد کرتا گانا رمشا کو ڈیڈیکیٹ کرنے کے بعد گٹار گلے سے نکال کر اسٹیج سے اتر گیا تھا، جبکہ اب کتنے ہی لوگ تھے جو سیلفی کے چکر میں اس کے گرد گھیرا ڈال کر کھڑے ہو گئے تھے، جس کی تشنہ نگاہیں رمشا کی جانب ہی مرکوز تھیں۔ وہ سب جلد از جلد اس تک پہنچ کر بات کرنا چاہتا تھا۔ رمشا، فریال نے اسے کھویا کھویا سا دیکھ کر جھنجھوڑ ڈالا تھا۔ ہاں، وہ چونک کر ہوش میں آئی تھی۔ زاویہ کی آواز کتنی پیاری ہو گئی ہے نا؟ فریال نے ذرا شرارتی لہجے میں کہا تھا۔ ہاں، وہ غائب دماغی سے گویا ہوئی تھی، جب ہی زاویہ سب سے جان چھڑاتا ان کے پاس چلا آیا تھا۔ تیز ٹھنڈی ہوا کے دوش پر چہرے پر رقص کرتے بال، ماحول کا سحر انگیز ہونا رمشا کو لاجواب کر گیا تھا۔ رمشا، اس نے قریب آ کر بہت ہولے سے پکارا تھا۔ وہ چونک کر متوجہ ہوئی تھی۔ زاویہ، ایک کام کرو، تم دونوں بیٹھ کر باتیں کرو، میں ذرا جب تک ایک راؤنڈ آ کر آتی ہوں۔ انہیں اسپیس دینے کے باعث وہ گلا کھنکار کر بولتی تیزی سے وہاں سے نکل گئی تھی، جبکہ رمشا نے ہمنکوں کی طرح منہ کھول کر اس کی حرکت دیکھی تھی۔ منہ بند کر لیں رمشا، ورنہ منہ میں مکھی چلی جائے گی، وہ گلا کھنکار کر بولتا اس کی توجہ اپنی جانب کروانا چاہ رہا تھا۔ تو آپ کو کیوں اتنی فکر ہے؟ آپ اپنے کام سے کام رکھیں۔ وہ فوراً اپنی جون میں لوٹ آئی تھی۔ آپ کو آج یہ گانا میری آواز میں کیسا لگا؟ مجھے فریال نے بتایا تھا آج کل آپ اس سانگ کی بڑی دیوانی بنی ہوئی ہیں۔ وہ شرارت سے لبوں کا کونا دانتوں میں دبا گیا۔ رمشا نے جی بھر کر فریال کو کوسا تھا۔ اچھا تھا۔ ویسے یہ سانگ کس لڑکی کو ڈیڈیکیٹ کیا ہے آپ نے؟ وہ جانتے بوجھتے انجان بن رہی تھی۔ بس ہے کوئی سم ون اسپیشل، مگر میں آپ کو کیوں بتاؤں؟ وہ سینے پر بازو لپیٹ کر آئی برو اٹھا کر شرارتی لہجے میں گویا ہوا۔ اوہ خیر، مجھے کیا، آپ کی سم ون اسپیشل سے، وہ طنزیہ لہجے میں بولی تھی، جبکہ مقابل کا دل کیا کہ اس کی سطح پر کہکا لگا اٹھے۔ ویسے ایک بات پوچھوں؟ سرد ہواؤں کے باعث اسے کپ کپی سی چڑھ گئی تھی۔ رمشا اپنے ہاتھ سینے پر لپیٹتی اجازت دے چکی تھی۔ اسے سامنے دیکھ کر نہ جانے غصہ کہاں جا سویا تھا۔ آپ میری کال کیوں ریسیو نہیں کرتی؟ اس کے برجستہ سوال پر وہ لحظہ بھر کے لیے خاموش رہ گئی۔ میں ضروری نہیں سمجھتی، منظر کا تنقیدی جائزہ لیتی وہ لاپرواہی سے بولی۔ اوہ خیر، میں اپنے پیرنٹس کو آپ کے گھر بھیجنا چاہ رہا تھا، کیا اجازت ہے؟ پینٹ کی جیبوں میں ہاتھ پھنساتا وہ صاف گوئی سے بولا تھا۔ نہیں، یک لفظی جواب پر مقابل کی ساری خوشی ہوا ہو گئی تھی۔ مگر کیوں رمشا؟ وہ مایوس ہو گیا تھا۔ بس میں نہیں چاہتی، وہ تلخی سے بولتی رخ پھیر گئی۔ یہ تو کوئی بات نہ ہوئی ڈیئر، وہ خشمگین نظروں سے گھور کر بولا تھا۔ میں آپ سے شادی نہیں کرنا چاہتی زاویہ فاروقی۔ تو مطلب نہیں کرنا چاہتی؟ وہ سنجیدہ لہجے میں مگر تلخی سے گویا ہوئی تھی۔ رمشا، ہو گئی تم دونوں کی باتیں؟ وہ ابھی مزید کوئی قیاس کرتا کہ فریال وہاں چلی آئی تھی۔ ہاں ہو گئی، ڈنر کا تو پتہ نہیں، مگر آج میرا پیٹ افسانوی باتوں سے بہت بھر چکا ہے۔ میں کار میں ویٹ کر رہی ہوں تمہارا، جب تم اپنے دوست سے فری ہو تو آ جانا۔ رمشا تیزی سے بولتی اسٹیپ پھلانگتی ریسٹورنٹ کی حدود سے باہر نکل گئی تھی، جبکہ وہ آج بھی مایوس کھڑا رہ گیا تھا۔ کیا ہوا زاویہ، کوئی بات بنی کیا؟ وہ خاموش کھڑے زاویہ کی جانب گھومی تھی۔ ابھی تو نہیں۔ جیبوں میں ہاتھ اڑسائے وہ جوتے کی نوک سے قالین کو رشے لگا تھا۔ تم فکر مت کرو، میں رمشا کو منا لوں گی، بس تھوڑا سا صبر کر لو۔ وہ تیزی سے بولتی وہاں سے نکلتی چلی گئی تھی، جبکہ راتوں رات شہرت کی بلندیوں کو چھونے والا ملک بھر کا پسندیدہ سنگر اپنی محبت کے اس قدر جارحانہ سلوک کے بعد، اس قدر رنگین شام کے باوجود اپنے ارد گرد اداسی سی محسوس کرتا اداس سا کھڑا رہ گیا تھا۔ فریال، وہ جو گنگنانے کے ساتھ ڈرائیونگ کر رہی تھی، رمشا کی سنجیدگی سے پکارنے پر اس کی جانب بڑھی۔ بولو میری جان۔ وہ آج زیادہ ہی موڈ میں تھی۔ اس سارے ڈرامے میں تم زاویہ کے ساتھ ٹچ میں تھی؟
رمشا کی مشکوک نظروں کا ارتکاز محسوس کرتی وہ کہکا لگا اٹھی، یار کیوں بیچارے کی محبت کی ناقدری کر رہی ہو؟ وہ تم سے محبت کرتا ہے، دیوانگی کی حد تک چاہتا ہے تمہیں۔ جانتی بھی ہو اس وقت دنیا کی کتنی حسین لڑکیاں زاویہ فاروقی سے شادی کرنے کے لیے تڑپ رہی ہیں۔ فریال نے گھور کر اسے احساس دلایا تھا۔ مرتی ہوں گی حسینائیں، ویسے بھی یہ سب ون نائٹ فیم ہے، اور دنیا کا کیا ہے، یہ تو ہر چڑھتے سورج کی پوجا کرتی ہے۔ وہ نخوت سے سر جھٹک گئی۔ بی بی، جسے تم ون نائٹ فیم کہہ رہی ہو نا، وہ فیوچر کا ایک مشہور سنگر بننے جا رہا ہے۔ کتنے ہی ڈائریکٹر پروڈیوسرز اس کی پرسنالٹی اور آواز سے متاثر ہوئے اس کے آگے پیچھے گھوم رہے ہیں۔ بہت جلد اس کا البم بھی ریلیز ہونے جا رہا ہے۔ اس وقت پورا میڈیا صرف زاویہ فاروقی کا پیچھا لیا ہوا ہے، جسے تم ون نائٹ فیم کا بخار کہہ رہی ہو۔ اس وقت ایک دنیا دیوانی بنی گھوم رہی ہے اس کی۔ سانگ کے لیے بالی ووڈ تک سے آفر آ گئی ہے زاویہ فاروقی کو۔ رمشا بی بی، آخر کس دنیا میں جی رہی ہیں آپ؟ فریال نے آئی برو اٹھا کر اسے خشمگین نظروں سے گھورا تھا، جو نظر چرا کر رخ پھیر گئی تھی۔ خیر، میں تمہیں فورس بالکل نہیں کروں گی، ابھی تو وہ اپنے مستقبل کے حوالے سے بہت سیریس ہے۔ اگر تم ہاں کر دو تو ابھی صرف منگنی کرنا چاہتا ہے، شادی بعد میں۔ مگر اگر ابھی تم تیار نہیں ہو تو جتنا چاہے وقت لے لو، وہ انتظار کرنے کے لیے تیار ہے۔ اس بار فریال نے سنجیدگی سے کہا۔ وقت لے لو، وہ طنزیہ بڑبڑائی۔ فریال، تم مجھ سے لکھ کر لے لو، یہ محبت صرف چند دنوں کا بخار ہے۔ ویسے بھی اب وہ جس گلیمرس ورلڈ میں قدم رکھ چکا ہے، قدم قدم پر حسینائیں اس کی ایک نظر کی منتظر ہوں گی، تو وہ کیوں کر ایک معمولی سی لڑکی رمشا درانی کو یاد رکھے گا؟ تم دیکھنا، وہ اس قصے کو بھی جلد بھول جائے گا۔ رمشا نے بہت ہی بلنٹ انداز میں تجزیہ کیا تھا۔ فریال نے لب بھیج کر اسے گھورا۔ میں بھی یہی ہوں اور تم بھی، دیکھ لیتے ہیں کہ جیت تمہاری بدگمانی کی ہوگی یا پھر میرے یقین کی۔ فریال کی صاف گوئی پر طنزیہ مسکراتی رخ پھیر گئی۔ ویسے بھی رمشا درانی سراب کے پیچھے بھاگنے کی عادی نہیں تھی۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ بہت جلدی ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ہمیں اپنے کمنٹ سیکشن میں قیمتی آنے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے۔ جڑے رہیے گا کلاسک انٹرٹینمنٹ کے ساتھ، بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ لے کر آئیں گے۔ تب تک کے لیے ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔ السلام علیکم فرینڈ۔